आओ फिर ट्राई करने हैं। इनके पास ये पाए हैं, आज काफी टाइम हो गया और ये इनके पास चले हैं। क्या हाल है प्यारे भाई? ठीक ठाक, अल्लाह का शुक्र, आप सुनाओ। ठीक ठाक हो? जी जी। बड़ा शोर किया आज। ये देखें जी, इनके अंदर दुकान बड़ी जबरदस्त है, इन्हें चीज़ा भी टेस्ट करने। लाल बोटिया से मैं आया था, वो नहीं मिली। लाल बोटी लाने नहीं या खत्म? लाने जी खत्म हो गई। कितने बजे तक आओ तो मिल जाएगी? 9-10 बजे तक। क्योंकि मेरे जेडे यूट्यूबर है ना, वो बोंग और लाल बोटी बड़ी पसंद करते हैं। अच्छा, आज सानू की टेस्ट कराओगे? आज तो चने चने ते मैं ज्यादा शौक ना खाना नहीं। इत्थों दे चने ने मियां वाली दे या मियां वाली के? मियां वाली दे चने। लो जी फिर आओ जरा इन्हां को लगवाने ते नाले टेस्ट करने। अपनी लोकेशन दसो कित्थे वे? ठोकर ने आधे करबला दे सामने 100 रुपए करबला सामने जी। नान के नहीं। अच्छा व्यूअर्स, आपका मेजबान सैफुल्ला। आज मैं नई जगह पे मैं तो गुजर है सर, और मुझे बिल्कुल नई जगह है, मुझे ये लोकेशन भी नहीं पता। इनसे लोकेशन पूछते हैं और इनके पास पाए होते हैं, बड़े पाए। शोरबा बड़ा जबरदस्त है, मैं भी दिखाता हूँ और इनसे लोकेशन भी सारी पता करते हैं। इनके पास चने भी है, तो मैं रुक गया हूँ। मैंने कहा आपके लिए भी व्लॉग बनाते हैं और इसको ट्राई करते हैं। तो चलो आइए, इनसे लोकेशन भी पूछते हैं, इनका दुकान का नाम भी पूछते हैं। लेकिन व्यूअर्स, इससे पहले जो व्यूअर्स मेरे चैनल पर नए हैं वो जल्दी से जाए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, बेल बटन को प्रेस करें और अपने शहर का नाम भी कमेंट बॉक्स में जाकर जरूर बताएं। तो आइए, अल्लाह के बाबरकत नाम से अपना ब्लॉग शुरू करें। अभी लगवाते हैं, फिर इनसे चने लगवाते हैं और थोड़ा सा शोरबा लगवाते हैं। 100 दे चने, 2 नान कुछ नान के 100 दे। और ये ठोकर न्याज पे चौक से आए ना, इधर भाई पूरा व्यू जी। सारी काफी सारे ये खाने पीने की यहाँ पे दुकान है। मुजद्दीन चने एंड बोंग के पास चने, ये कहते हैं जी चने वाकई छोटे हैं, मियाँ वाली वाले चने हैं और साथ अंडा है। तो कोफ्ता भी है, वो कोफ्ता भी है जी। और रेट वगैरह आपके क्या है? फुल 250। ये देखो जी, पाए हैं बड़े। अभी इनसे लगवाते हैं थोड़ा थोड़ा, बहुत थोड़ी थोड़ी, सिर्फ टेस्ट के लिए। ये देखे भाई साहब भी आए हुए हैं। भाई साहब कैसा है इन्होंने काम? माशाल्लाह। अच्छा, हाँ, कितने साल हो गए? 25 साल। 25 साल हो गए तो माशाल्लाह। थोड़े जो करी चली नहीं, ये देखें। अच्छा, चिकन देने। ये देखें जी, इन्होंने कोफ्ता चने लगा दी है और ये है शोरबा। नहीं जी, अभी वो आता है नान, उल्टा लगने के लिए क्या हुआ है, तो फिर ट्राई करते हैं। ये देखें जी, नान भी आ गया, उल्टा जबरदस्त किस्म का तिलों वाला बड़ा ही। ले जी, हमारा नाश्ता आ गया है। पाए एक प्याला मैंने थोड़े ही लगवाए और एक कोफ्ता चने। ट्राई करते हैं। नान बड़ा स्पेशल आ गया, बहुत ही बेहतरीन। देखे भाई साहब, ये नान है तिलों वाला तो भरा हुआ। और अभी मैं फर्स्ट बाइट नहीं लगा, मैं फ्राई करते हैं हम पायों को। छोटी सी बोटी मैंने डलवाई है, ज्यादा नहीं डलवाया क्योंकि इतना खाया नहीं जाएगा, जाया जाएगा और जाया करना मुझे अच्छा नहीं लगता। लो जी, पहली बाइट लिया, माशाल्लाह जी, मजा ही आ गया जी, अच्छे हैं जी। अभी सेकंड बाइट लेते हैं, पहली बाइट से अंदाजा नहीं आप लगा सकते। व्यूअर्स, शोर बहुत ज्यादा, बच्चों का रेस्टोरेंट भरा हुआ है। अभी दूसरी बाइट लेते हैं। ये देखें माशाल्लाह जी, पाई की बोटी है, पूरी तरह जूसी टेंडर। ये देखा जी, पीछे बच्चों का शोर बड़ा ज्यादा था, इसलिए मैं आवाज जो है डब कर रहा हूँ। स्वाद ही आ गया पाजी।
گرم گرم شوربہ ہے، تھکا ہوا میں آیا تھا. یہ دیکھیں یہ بائٹ لی ہے اور میں آپ کو دکھا رہا ہوں کہ پائے کس قدر جوسی ہیں. ہاتھ لگاؤ تو ٹوٹ رہے ہیں، نرم، بالکل نرم. اور کلچا بہت ہی زبردست ہے ان کے بھائی صاحب. انہوں نے تو آج چس کرا دیے. یہ دیکھیں ماشاءاللہ جی. سیکنڈ بائٹ لی ہے. اب اس کے بعد میں نے پائپ کا شوربہ پرے رکھ دیا، بعد میں کھاؤں گا سکون سے بیٹھ کے جب ناشتہ کروں گا. ابھی لیتے ہیں چنوں کو ٹیسٹ کرتے ہیں. یہ انہوں نے کہا تھا جی کہ میاں والی کے چنے ہیں، باریک چنے جو ہوتے ہیں بڑے مشہور ہیں. دو ہی طرح کے چنے ہوتے ہیں، میاں والی اور سندھی چنے. یہ دیکھیں یہ بھائی جان میں بائٹس لے رہا ہوں. یہ دیکھیں جی چنا بھی پوری طرح گلا ہوا ہے اور بائٹ منہ میں جاتے ہی گل گئی ہے. بہت ہی مزیدار چنے ہیں بھائی صاحب. چنے پوری طرح گلے ہوئے ہیں، سافٹ. یہ دیکھیں دوسری بائٹ لیتے ہیں، پھر اس کے بعد تیسری بائٹ میں ہم کوفتہ ٹرائی کریں گے. لو جی ریٹنگ نہیں میں دیتا لیکن چنے بھی پاس ہیں، پایا بھی پاس ہے. اور لال بوٹی ابھی ان سے دوبارہ چیک کریں گے کسی دن علیحدہ جا کے. ان کے پاس آئٹمیں بہت ہوتی ہیں. یہ جو ہے وہ اپنا وہ بھی ان کے پاس ہوتا ہے، دیسی چکن کا شوربہ وغیرہ. لو جی یہ کوفتہ بھائی جی یہ تو ہاتھ لگا ہی ٹوٹ گیا، مزہ ہی آ جائے گا. یہ دیکھو کوفتے اچھے لگتے ہیں یار. انڈا دہنا اچھا لگتا ہے مجھے، کوفتے بھی اچھے لگتے ہیں. یہ دیکھیں تو بائٹ لینے کا فرسٹ بائٹ ساتھ چنے بھی لگا لیتے ہیں. یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ جی یہ میں نے جمبو بائٹ لی ہے، چنے اور کوفتہ پلس دونوں چیزوں کو اکٹھا کر کے. ابھی ٹیسٹ کرتے ہیں، ایک آدھ بائٹ اور لوں گا پھر صحیح پتہ چلے گا. کوفتے تو بڑے سافٹ ہیں، چنے بھی پاس ہو گئے. اور میرے حساب سے یہ کوفتہ جو چنے کا پیالہ ہے زبردست ہے. بونگ بھی جو پائے ہیں وہ بھی زبردست ہے. ناشتہ ان کا اچھا ہے. میں فرسٹ ٹائم ان کے پاس گیا ہوں. میں نے کہا چلو گزرتے ہوئے فرسٹ ٹائم دیکھا تھا تو آج میرا دل کیا کہ میں ان کو ٹرائی کرتے ہیں. آپ بھی جائیے گا، بتائیے گا، یا آپ نے کھائے ہوں تو مجھے کمنٹ میں ضرور بتائیں کہ یہ آپ کو کیسے لگے ہیں. امید ہے انشاءاللہ آپ لوگوں نے بھی انجوائے کیا ہوگا. یہ دیکھا سبحان اللہ بائٹ لے لی ہے میں نے. ابھی اس کے بعد جو ہے نا میں خالی کوفتہ بھی کھاؤں گا. مزہ آ رہا ہے بھائی صاحب، بہت ہی مزہ آ رہا ہے، بہت ہی مزہ آ رہا ہے. جو ویورز میرے چینل پہ نئے ہیں وہ جلدی سے جائیں میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، بیل بٹن کو پریس کیجیے گا. اور اس کے علاوہ مجھے اپنے شہر کا نام ضرور کمنٹ باکس میں بتائیے گا. ویورز آپ مجھے یہ بتائیں کہ یہ چنے جو ہے آپ کو شکل سے کیسے لگے ہیں. پایوں کا شوربہ بھی گرما گرم تھا، مزہ آ گیا. اور یہ بھی، اور اگر آپ میری جگہ ہوتے تو کتنی آپ اس کو ریٹنگ دیتے. یہ دیکھیں مزہ ہی آ گیا بھائی. ابھی جو میں پاک کوفتہ یہ دیکھیں میں نے توڑا ہے اور اس کو میں بغیر نان کے لے کھا رہا ہوں. سارا ہی کوفتہ میں خالی کھا جاؤں گا. بہت مزہ ہے، بہت مزہ ہے. اللہ حافظ.